تو انका एक बंदा है अब्बास जलाल डरबी से ना यूके से, क्योंकि वो इमाम आदिल शहजाद को प्रोटेक्ट कर रहा है और काफ़ी जगहों पे जा रहा है कि अली से जनाब आप ऐलान ला तलकी करें ना, काफ़ी लोगों को जाके मिन्नतें भी कर रहा है। पर डॉक्टर हसन जिसको साद हुसैन रिजवी ने अपॉइंट किया और वो कहता है कि मेरा बयानिया साद रिजवी ऑन करता है और जो मेरी लाइफ पर हो रहा है वो ऑन करता है सारा कुछ। तो जो सिलसिला आपको पता है कि मैंने जो एक्सपोज किया है इमाम आदिल शहजाद का, इनके जो गुरु घंटार हैं और इनके साथ अलियास यूनुस तरीक़े बैग से उसका ताल्लुक है, तो ये सारा एक ग्रोह जो है ना बाबा जी का नाम इस्तेमाल करके ना, तो काफ़ी उलमा ने मेरे साथ रब्ता किया है यूके से और पाकिस्तान से, इनके ओहदेदारान ने रब्ता किया पाकिस्तान से। तो बहुत ज़्यादा लोगों के इंसिस्ट करने पे, हालांकि मैंने तो आपको पता है कि चैलेंज किया हुआ है, इमाम आदिल शहजाद को चैलेंज किया हुआ है, ठीक है, कि न्यूट्रल वैन्यू डिसाइड करो, मैं तुम्हारी करप्शन, उसके बाद मैं तुम्हारा कज़ाब होना साबित करूंगा। ये अब्बास साहब, ये किस चक्कर में आपने ट्रांसफर किए हैं? ये आपके ऊपर लिगेशन प्रूफ है अली भाई के पास। तो ये एक बात तो साबित होगी कि जितने बंदे भी इमाम आदिल शहजाद को सपोर्ट कर रहे हैं, ठीक है, वो ये जानते हैं कि इमाम आदिल शहजाद से गलती सरजद हुई है, लेकिन इसके बावजूद वो उसको डिफेंड कर रहे हैं। तो जालिम के साथ खड़ा होने वाला भी जालिम है, चोर के साथ खड़ा होने वाला भी चोर है। तो इन लोगों की कज़ाबियत आपके सामने है। आप क्या समझते हैं कि इमाम आदिल शहजाद साहब ने हजारों पाउंड की करप्शन की है खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के नाम पर? कोई इस तरह का आपका बयान है? इसने जो हसन भाई किया है ना सारा कुछ, क्योंकि पैसों का जो चक्कर है, ये जितना भी है ना वो सारा इसके कंट्रोल में था। एक नवीद है, पैसे उसका अकाउंट में जाते थे और खुद ने मैंने सेंड किए, मेरे पास भी प्रूफ है ना कि हमने किसके अकाउंट में सेंड किए, वो नवीद के अकाउंट में सेंड किए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इंजीनियर राजा अब्दुल्ला और इस टाइम मैं लंदन के अंदर मौजूद हूं। मेरे साथ वंस अगेन टीम अली लंदन के सरबराह मुराद अली साहब मौजूद हैं। और जैसा कि आपने सोशल मीडिया के ऊपर यकीनन देखा होगा, आजकल कुछ करप्शंस की स्टोरीज चल रही हैं, जो लोग ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के नाम पर करप्शंस करते हैं, पैसा खाते हैं और लोगों से चंदा मांगते हैं। वो ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के ऊपर लगाने की बजाय अपनी जेब में डाल लेते हैं। उनका अली भाई ने मुहासबा किया हुआ है और उनके गिरद गिरा तंग किया हुआ है। यकीनन आपने देखा होगा, एक दिन लाइव भी चल रही हैं टिकटॉक के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर काफ़ी गहमा गहमी है। तो अली भाई से इस बारे में सवाल करेंगे। अली भाई, आप तो कह रहे हैं कि इमाम आदिल शहजाद साहब ने करप्शन की या दूसरे मामलियात साहब ने, जो भी हैं उन्होंने करप्शन की, तो आपके पास क्या सबूत हैं? आप जो उन लोगों को पैसे देते रहे, क्या कोई आपके पास एविडेंस हैं ताकि हमारे नाजरीन को दिखाएं, ताकि इस चीज़ को थोड़ा सा आगे लेके जाया जाए? आपने तो इनको बोला है कि न्यूट्रल पॉइंट डिसाइड करें, लेकिन ये नहीं कर रहे, और इसकी क्या वजह? और आपने यहाँ पे साबित करना है, थोड़ा सा कुछ हमारे नाज़रीन को दिखाना भी है कि इन्होंने वाकई ही करप्शन की है, और कुछ ट्रांजैक्शंस भी अगर हो सके तो दिखाइएगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। राय साहब, जैसे आप कह रहे हैं कि जो कॉन्फ्रेंस के नाम पे ना, खत्म नबूवत के नाम पे कितना नोबल काज है, वो आपको पता है कि हम लोग सब कुछ अपना तन मन धन वारने को तैयार हैं खत्म नबूवत के काज के लिए, ठीक है। तो जो सिलसिला आपको पता है कि मैंने जो एक्सपोज किया है इमाम आदिल शहजाद का, इनके जो गुरु घंटार हैं और इनके साथ अलियास यूनुस तरीक़े बैग से उसका ताल्लुक है, तो ये सारा एक ग्रोह जो है ना बाबा जी का नाम इस्तेमाल करके ना लोगों को अभी तरह मदऊ कर रहे हैं। और सोशल मीडिया पर ना इस एक छोटे से एक तबके की ना, जो बाबा जी के साथ बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, सियासी तौर पे भी जिनकी एफिलिएशंस हैं तरीक़े बैग वाले, तो ये सारे बैठ कर टारगेटिंग कर रहे हैं। गालम गलोच का एक बाजार गरम है, लेकिन मैं इनसे ये कहता हूँ कि सबूतों से बात करो ना, मजा आएगा। सबूत नहीं है, गालम गलोच दे रहे हैं, तो दलील जो नहीं है इनके पास। तो काफ़ी उलमा ने मेरे साथ रब्ता किया है यूके से और पाकिस्तान से, इनके ओहदेदारान ने रब्ता किया पाकिस्तान से। तो बहुत ज़्यादा लोगों के इंसिस्ट करने पे, हालांकि मैंने तो आपको पता है कि चैलेंज किया हुआ है, इमाम आदिल शहजाद को चैलेंज किया हुआ है, ठीक है, कि न्यूट्रल वैन्यू डिसाइड करो, मैं तुम्हारी करप्शन, उसके बाद मैं तुम्हारा कज़ाब होना साबित करूंगा, ठीक है। तो ये भाग रहा है, ठीक है। पकड़ तो मैंने इसको आज या कल लेना है। ये वीडियो पता नहीं कब आएगी, पकड़ तो मैंने इसे आज या कल लेना है। तो आप लोगों के मोहब्बत में, प्यार में ना, हालांकि मेरे पास काफ़ी सबूत ऐसे हैं, लोग हैं जिन्होंने इनको फंड किया है, ठीक है। तो इनका एक बंदा है अब्बास जलाल डरबी से ना, यूके से, ठीक है। किधर रहते हैं? डरबी में रहता है और तरीक़े बैग पाकिस्तान का एक बहुत ही एक्टिव जनाबे वाला कारकुन। क्या नाम बताया आपने? अब्बास जलाल। काइंडली उनकी तस्वीर भी शेयर कीजिएगा ताकि हम बीच में चलें। अभी आप ये सामने लगा दें, ठीक है। अब्बास जलाल ने ये चीज़ क्लेम की है अभी रिसेंटली, क्योंकि वो इमाम आदिल शहजाद को प्रोटेक्ट कर रहा है और काफ़ी जगहों पे जा रहा है कि अली से जनाब आप ऐलान ला तलकी करें ना, काफ़ी लोगों को जाके मिन्नतें भी कर रहा है। तो बेसिकली उस बंदे ने सोशल मीडिया पर डॉक्टर हसन जिसको साद हुसैन रिजवी ने अपॉइंट किया और वो कहता है कि मेरा बयानिया साद रिजवी ऑन करता है और जो मेरी लाइफ पर हो रहा है वो ऑन करता है सारा कुछ। अब डॉक्टर हसन की लाइफ पर तरीक़े बैग पाकिस्तान का अब्बास जलाल ये कज़ाबियत दिखाता है। वो कहता है कि जो सारा खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस का जो चंदा सिस्टम था वो अली लंदन के अंडर था, और उसने इल्ज़ाम ये लगाया है कि उसने पेमेंट पीटर ब्रो वाले नवीद भाई को सेंड की है। हालांकि ऐसा हरगिज़ नहीं है, जो मेरे पास एविडेंस हैं, ठीक है, उसके मुताबिक मैं एक एविडेंस आपको शो कर रहा हूँ। ये देखें जी,
یہ وہ 300 پاؤنڈ کی ٹرانزیکشن ہے 4 ستمبر کو ہوئی ہے جو کہ امام عادل شہزاد کے کسی دوست جبار کے اکاؤنٹ پہ گئی ہے. تو یہ کس نے کی ہے پیمنٹ؟ یہ پیمنٹ کی ہے جی پتہ نہیں کوئی دوست ہے اس کا یا وہ خود ہے عباس جلال, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ اوپر اکاؤنٹ نمبر میں نے اوپر آپ کو پتا یہ مارک کر دیا ہے کیونکہ یہ کانفیڈینشیل چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ عباس جلال نے 300 پاؤنڈ امام عادل شہزاد کے دوست کو سینڈ کیا ہے, 4 ستمبر کی ڈیٹ آ رہی ہے اوپر, ٹھیک ہے. تو اب میرا کہنا یہ ہے کہ جب امام عادل شہزاد کو یہ 300 پاؤنڈ ملے ہیں تو اس کا حساب کس نے دینا ہے؟ تو یہ ایک بہت بڑا ثبوت ہے. تو علی بھائی یہ دکھائیے گا پلیز, یہ ختم نبوت کانفرنس آپ لوگ مینج کر رہے اور آپ کے جو فائنینس کا دیکھ رہے تھے وہ نوید بھائی. نوید بھائی, جی نوید بھائی. تو یہ عباس صاحب یہ کس چکر میں آپ نے ٹرانسفر کی ہیں؟ یہ آپ کے اوپر لیگیشن پروف ہے اور علی بھائی کے پاس, یقیناً یہ عباس صاحب ہی جواب دیں گے جی آپ کو. تو یہ جناب ایک چھوٹا سا ثبوت سمجھ لیں, ابھی تو بہت بڑی چیزیں پڑی ہیں میرے پاس. تو ایک چھوٹا سا ثبوت ہے کہ امام عادل شہزاد نے ٹرانزیکشن اپنے دوست کے کسی اکاؤنٹ میں لی ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, اور جس کا ثبوت یہ آپ کے سامنے ہے. تو یہ ایک بات ثابت ہوگی کہ جتنے بندے بھی امام عادل شہزاد کو سپورٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ یہ جانتے ہیں کہ امام عادل شہزاد سے غلطی سرزاد ہوئی ہے, لیکن اس کے باوجود وہ اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں. تو ظالم کے ساتھ کھڑا ہونے والا بھی ظالم ہے, چور کے ساتھ کھڑا ہونے والا بھی چور ہے. تو ان لوگوں کی قذابیت آپ کے سامنے ہے جی. یہ 300 پاؤنڈ اس کا ریکارڈ موجود نہیں ہے, ٹھیک ہے, اس کا ریکارڈ موجود نہیں ہے, امام عادل شہزاد نے نہیں پرووائڈ کیا, ٹھیک ہے. تو اسی طرح سے باقی کافی ساری پیمنٹس ایسی ہیں جو کہ امام عادل شہزاد کے پاس ہیں اور امام عادل شہزاد کو کیش بھی دی گئی ہے لوگوں کی طرف سے. تو وہ ابھی اس کو ڈکلیئر کرنا انتہائی ضروری ہو چکا ہے کہ ایک ثبوت آپ کے سامنے ہے. علی بھائی یقیناً ویری شاکنگ, یقین کریں یہ تو انفارچونیٹ ہے جی. ناظرین جتنے بھی دیکھ رہے ہیں, میں ایک بات ایڈ کروں گا, نوید انور صاحب ہے نا, جو نوید انور صاحب, ان کے اکاؤنٹ میں جتنا بھی ان آؤٹ ہوا ہے, ٹھیک ہے, انہوں نے پورا ٹرائل دیا ہوا ہے اینڈ ہی از ریڈی ٹو گیو اگین. آپ کہیں بھی ان کو بلائیں, وہ ماشاءاللہ بڑے مخلص ہیں ختم نبوت کاز کے ساتھ. تو وہ ان کی طرح بونگیاں نہیں مار رہے ہیں, یہ جھوٹ کے جو پلندے مار رہے ہیں نا, تو وہ ان کی طرح جھوٹے نہیں ہیں. وہ بھی طریقہ لبیک پاکستان سے, ان کا بھی تعلق ہے, بابا جی سے پیار کرتے ہیں, وہ نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اگر میں ایک طرف کہہ رہا ہوں کہ نظریے کے ساتھ جو کھڑے ہیں وہ چوروں کے ساتھ کھڑے ہیں, دیکھیں دوسری طرف دیکھیں کہ نظریے کے ساتھ کھڑے ہوئے لوگ الحمدللہ سچائی کے ساتھ بھی کھڑے ہیں. تو علی بھائی آپ نے اور بھی میں نے دیکھا ہے پروف پیپرز پڑے ہوئے ہیں, رکھے ہوئے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امام عادل شہزاد صاحب نے ہزاروں پاؤنڈ کی کرپشن کی ہے ختم نبوت کانفرنس کے نام پر؟ کوئی اس طرح کا آپ کا بیانیہ ہے؟ سر 2000 پاؤنڈ وہ مان رہے ہیں کہ میں ڈکلیئر کرنے کو تیار ہوں, لیکن اس کے پیچھے کیش اور یہ ٹرانزیکشنیں, ٹھیک ہے, تو یہ کافی ساری چیزیں, اثاثہ کافی آگے تک گیا ہوا ہے, فنڈز کافی ہیں. تو یہ تو اب وہ مانے نا کہ اس نے کتنے چھپائے ہوئے ہیں. تو اگر وہ نیوٹرل وینیو کا مقصد کیا ہے, یو کے میں بڑے اچھے علماء بیٹھے ہیں, علماء حق بیٹھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, جو دین اسلام کے لیے اپنا سب کچھ وقف کرتے ہیں. یہ سینیریو دینا کہ علی تمام علماء کے خلاف ہے, تو یہ لوگ ان کی یہ ناکام کوشش ہے, یہ کبھی پروف نہیں کر سکیں گے. میں ہر اس بندے کے خلاف ہوں جو دین کے نام کا کھاتا ہے اور لگاتا نہیں ہے, ٹھیک ہے, علماء ہیں, آپ کی ڈیوٹیز ہیں, ٹھیک ہے, لیکن جب آپ ایک نوبل کاز کے لیے کلیکشن لے رہے ہیں اور وہ کلیکشن کا ریکارڈ پرووائڈ نہیں کر رہے, ٹھیک ہے, تو یہ اس لیے میں لوگوں کے پیچھے ہوں, اور تب تک ان کے پیچھے ہوں جب تک یہ اس چیز کو کلیئر نہیں کرتے. اب یہ جہاں جائیں گے میں ان کے پیچھے ہوں, ٹھیک ہے. ہاں ایک بات میں کلیئر کرتا چلوں کہ اگر یہ کسی ختم نبوت کی محفل میں جاتے ہیں تو میں ہرگز یہ نہیں کہوں گا کہ ختم نبوت کی کانفرنس کا آپ بائیکاٹ کریں, ٹھیک ہے, حالانکہ یہ لوگ یہ حرکتیں کر چکے ہیں, یہ پورا ٹولہ. تو لیکن میں اتنا ضرور کروں گا اور لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ جب عادل شہزاد کا بھائی, یہ لوگ جب, اور الیاس یونس, ٹھیک ہے, جب یہ مائک پر آئیں تو آپ لوگ بائیکاٹ کر دیں. ان کا آپ بیان نہ سنیں, کیونکہ یہ چوروں کے ساتھ کھڑے ہیں اور خود چور ہیں یہ لوگ, ٹھیک ہے. تو اس لیے ان کا بائیکاٹ کریں, ختم نبوت کی کانفرنس کا یا اس محفل کا آپ نے بائیکاٹ نہیں کرنا, لیکن جب یہ اسپیسیفکلی مائک پر آئیں ان کا بائیکاٹ کریں. ماشاءاللہ جی. علی لندن کے سربراہ مراد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور یہ کرپشن کی داستانیں سنا رہے تھے, جو لوگ ختم نبوت کانفرنس کے نام پر چندہ بٹورتے ہیں, اور ان کے پاس ایویڈنس بھی موجود ہے, اور میں نے خود بھی دیکھے ہیں, اور میں اسکرین کے اوپر بھی ان کی اجازت سے ہو سکتا ہے چلا دوں گا. تو آپ جو عباس جلال صاحب نے ریکارڈنگ ہے وہ آپ کے پاس موجود ہے جہاں پہ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی وہ ریکارڈنگ میں آپ کو پرووائڈ کروں گا, آپ سٹارٹ پہ وہ پلے کریے گا. اس نے جو حسن بھائی کیا ہے نا سارا کچھ, کیونکہ پیسوں کا جو چکر ہے, یہ جتنا بھی ہے نا وہ سارا اس کے کنٹرول میں تھا. ایک نوید ہے, پیسے اس کا اکاؤنٹ میں جاتے تھے اور خود میں نے سینڈ کیے, میرے پاس ہی پروف ہے نا کہ ہم نے کس کے اکاؤنٹوں میں سینڈ کیے, وہ نوید کے اکاؤنٹوں میں سینڈ کیے. کیونکہ مولانا صاحب نے صاف بول دیا تھا, میرے پاس پروف پڑے ہوئے ہیں, وائس میسج بھی ہیں ان کے, کہ اس کے اکاؤنٹ میں ڈال دو پیسے. میرا کوئی سسٹم نہیں ہے پیسوں کا, اس کے اکاؤنٹ میں ڈالو. اگر ہوتا تو مجھے بھی کہہ سکتے تھے وہ. ہاں جی ناظرین, یہ آپ نے ریکارڈنگ بھی
اسکرین کے اوپر دیکھی ہوگی، لائیو کے اوپر وہ بھائی کیا کہہ رہے ہیں اور ان کے جو ثبوت ہیں علی بھائی نے دکھا دیے ہیں۔ انشاءاللہ دوبارہ ایسی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔